नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक बरगुज़ीदा पैगंबर हैं, मुकर्रब रसूल हैं, बहुत महबूब शख्सियत हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में उनके बहुत से वाक़यात बयान किए हैं। उनका बचपन, उनकी जवानी, फ़िरौन से उनका मकालमा, और फिर बनी इसराइल को निजात के रास्ते पे ले जाना, फिर बनी इसराइल की तरबियत में मशगूल रहना, कौम की मुख्तलिफ़ कैफ़ियत पे सब्र करना और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा की खातिर मुसलसल शदाइद को बर्दाश्त करना। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जो वाक़यात कुरान पाक ने बयान किए हैं, उनमें से एक ईमान अफरोज़ वाक़या जिसमें बसीरत के बहुत से सामान हैं, रूहानी तरबियत के बहुत से पहलू हैं और भी बहुत से असबाक हैं, वो है हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से उनकी मुलाकात का वाक़या। हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम कौन हैं, इसके बारे में कुरान पाक ने कोई वाज़ेह बात नहीं बताई। तो रवायात साबका से जो चीज़ें अहले इस्लाम तक पहुँची हैं, उनकी रोशनी में कई बातें कही गई। क्या वो नबी हैं या वली हैं, और ये कि उनकी ज़िंदगी की नौइयत क्या है। कुछ उन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नबी तस्लीम करते हैं और बहुत से उन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के औलिया में से शुमार करते हैं। सूफियाए इस्लाम का ज़्यादातर मौक़िफ़ ये है कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के औलिया में से हैं। उनकी ज़िंदगी के बारे में मुख्तलिफ़ अफसाना तराज़ियाँ भी हैं कि वो ज़ुल्करनैन के साथ सफ़र पे निकले और उन्होंने चश्मा हयात से पानी पी लिया, इसकी वजह से उन्हें हयात दायमी नसीब हो गई। बहुत से मुसलमान सूफिया ने इसकी सराहत की है, उलमा ने भी सराहत की है। हज़रत मुजद्दद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपना एक मुकाशफ़ा नकल किया है। वो कहते हैं कि मैं इसी सोच में गलतां था, मुझे हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई, मैंने उनसे उनकी ज़िंदगी के बारे में सवाल किया तो हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने मुझे बताया कि मैं और मेरे भाई इलियास, हम अपनी उम्र तबई पूरी कर चुके हैं और विसाल से शादकाम हो चुके हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी रूहों को एक ख़ास अंदाज की ताकत बख्शी है और आलम तकवीन में हमारी ड्यूटी है, और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म होता है हमारी रूहें इंसानी सूरत में मुतशक्कल हो जाती हैं और जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ड्यूटी होती है हम उसे अंजाम देते हैं। उनके बारे में कहा जाता है कि ख़ास तौर पर वो औलिया की तरबियत पे मामूर किए जाते हैं और उनकी ड्यूटी भूले भटके लोगों की रहनुमाई की भी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन अपनी कौम को वाज़ फरमा रहे थे। उनसे किसी ने सवाल किया कि इस वक्त सबसे बड़ा आलिम कौन है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ज़ाहिर के एतबार से नज़र दौड़ाई और एक इज्तिहाद किया। उन्होंने फरमाया कि मैं साहिब किताब रसूल हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत सी इनायात मुझ पर हैं, तो मेरे से बड़ा आलम कौन हो सकता है, कौन है जो मुझसे ज़्यादा दाना बीना और उलूम से आशना होगा। ये बात उनके इज्तिहाद की रूह से और ज़ाहिर के माहौल के एतबार से बिल्कुल दुरुस्त बात थी, लेकिन जो मुकर्रबीन होते हैं उनके मामलात कुछ और होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें इरशाद फरमाया कि आपने ये तो कह दिया, लेकिन क्या ख़बर आपको कि अल्लाह के कितने राज अभी ऐसे हैं जो आप पर आश्कार नहीं हुए, और कितनी ऐसी हस्तियां हैं जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुख्तलिफ़ नौइयत के उलूम से बहरावर फरमाया है। तो आएँ आपको इल्म की कुछ और जिहतों से भी आगाह करें और आप सफ़र इख्तियार करें और मेरे बंदों में से एक मुकर्रब बंदे से मुलाकात कीजिए। कहा जाता है कि ये ख़िज़र अलैहिस्सलाम हैं जिनसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मुलाकात का हुक्म हुआ। हज़रत यूशा बिन नून जो उस वक्त नौजवान थे और आपकी ज़ेर तरबियत थे, आपने उन्हें साथ लिया
توشہ دان حضرت یوشع بن نون کے ساتھ تھا۔ آپ نے انہیں فرمایا کہ کوئی راستے میں غیر معمولی بات دیکھنا تو مجھے ضرور مطلع کرنا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا گیا کہ جہاں دو دریاؤں کا سنگم ہے وہاں آپ کی ملاقات حضرت خضر سے ہوگی۔ وہ چلتے رہے، راستے میں کچھ ٹھہرے بھی، آرام بھی کیا، استراحت بھی کی، پھر آگے چل پڑے۔ جب سفر بہت طویل ہو گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت یوشع بن نون سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ تم نے مجھے کسی غیر معمولی واقعے سے مطلع نہیں کیا؟ وہ چونکے، کہنے لگے ہاں ایک غیر معمولی بات تو ہوئی تھی، لیکن مجھے آپ کو بتانا یاد نہ رہا۔ یہ یقیناً شیطان میرے راستے میں حائل ہوا کہ میں آپ کو مطلع نہ کر سکوں۔ ہوا یہ کہ جب آپ محو استراحت تھے، میری آنکھ پہلے کھل گئی تو میں نے دیکھا کہ ہمارے توشہ دان میں یکلخت کوئی حرکت سی شروع ہوئی، اور پھر میں نے بڑا حیران کن واقعہ یہ دیکھا کہ مچھلی جو ہمارے توشہ دان میں پڑی ہوئی تھی وہ زندہ ہو گئی، اور اس نے دریا میں چھلانگ لگا دی، اور وہ پانی جو کہ برف کی صورت میں تقریباً جمع ہوا تھا، اس نے اس پانی میں راستہ بنایا اور اسے چیرتی ہوئی میری نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ تو یہ مجھے بتانا آپ کو یاد نہ رہا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میاں، جس جگہ پہ جا کے ایک مردہ زندہ ہو گیا وہی تو جگہ ہے جہاں خضر کے انفاس کی خوشبو بسی ہوئی ہے، ہمیں وہیں تو خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوگی، چلو واپس چلیں۔ وہ واپس چلتے ہیں، ایک بڑا سا پتھر اس سے ٹیک لگا کر حضرت خضر علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام انہیں کہتے ہیں السلام علیکم۔ حضرت خضر مسکرا کے کہتے ہیں کہ اس علاقے میں تو کوئی سلام کو نہیں جانتا، تو آپ نے یہ سلام کیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا نام موسیٰ ہے۔ وہ پوچھنے لگے اچھا موسیٰ جن کا تعلق بنی اسرائیل سے ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں، اور آپ نے فرمایا کہ مجھے اللہ نے حکم دیا ہے کہ میں کچھ وقت آپ کے ساتھ گزاروں اور مجھ پر کچھ باتیں منکشف ہوں گی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ بات تو درست ہے، لیکن ایک معاملہ ہے، وہ یہ کہ آپ میرے ساتھ رہیں گے، کچھ انہونی باتیں دیکھیں گے، لیکن آپ صبر نہ کر سکیں گے، آپ میرے معاملات میں کوئی اعتراض کر دیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، میں بالکل چپ رہوں گا، میں اس چیز کا خیال رکھوں گا کہ کوئی بھی معاملہ ہو، کوئی بھی بات ہو، میں کسی قسم کا اعتراض نہ کروں اور آپ کے بتانے سے پہلے از خود کوئی سوال نہ کروں۔ حضرت خضر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ٹھیک ہے، بس آپ اپنی بات کا دھیان رکھیے گا اور اپنے اس وعدے پر پکا رہیے گا اور صبر کے ساتھ میرے ساتھ چلتے رہیے یہاں تک کہ میں ان رازوں سے خود آپ کو آشنا کر دوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وعدہ فرما لیا۔ تھوڑا سا آگے چلے، ایک جگہ پر کشتی کھڑی تھی، وہ انتظار کر رہے تھے کہ سواریاں بیٹھیں۔ یہ تینوں بھی اس کشتی میں بیٹھ گئے۔ انہوں نے بہت حسن سلوک ان حضرات سے کیا، اور جب انہوں نے کرایہ پیش کرنا چاہا تو انہوں نے ان کے تقدس کے پیش نظر احتراماً ان سے کرایہ بھی نہ لیا۔ ایک گھاٹ پر پہنچے تو حضرت خضر نے کہا کہ بس ہمیں یہیں اتار دو۔ کشتی کنارے پر لگی، اور جب اترنے لگے تو اترتے ہوئے حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کا ایک تختہ توڑ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ یہ آپ نے کیا کیا؟ وہ اتنے بھلے لوگ تھے، ایسے شریف لوگ تھے، انہوں نے ہماری اتنی تکریم کی کہ ہم سے کرایہ بھی نہیں لیا، اور آپ نے ان سے اچھا سلوک کیا کہ ان کی کشتی کا ایک تختہ ہی توڑ دیا۔